रब्बे ज़ुलजलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल जानता है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो वजह तख्लीक़ कायनात भी हैं और फ़ख्र मौजूआत भी हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब आदमी अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाता है और उसकी औरत उसके पास नहीं जाती और शौहर इस पर गज़बनाक होकर रात गुजारता है, तो सुबह तक फरिश्ते इस औरत पर लानत भेजते रहते हैं। आपको इस हसास मौजू के बारे में मुकम्मल तौर पर आगाही दी जाएगी, क्योंकि इस मौजू पर ना टीवी पर प्रोग्राम किए जाते हैं और ना ही अखबारात में तहरीर की जाती है, क्योंकि आज के दौर में बहुत से घर ऐसे बेवकूफ़ी और गलत फहमी की वजह से उजड़े जा रहे हैं। औरतें ये समझती हैं कि अगर वो अपने मर्दों के पास नहीं जाएंगी तो इनके मर्दों के दिल और दिमाग में इनकी कदर में इजाफा होगा, जबकि मर्द को ये चीज़ें कतई तौर पर पसंद नहीं होती और मर्द का दिल को इससे टूट जाता है और इसके जहन में ऐसी ऐसी गलत फहमियाँ जन्म लेती हैं कि जिससे इसका रिश्ता मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाता है। मैं आपके साथ आज चंद अहम मालूमात शेयर करता हूँ कि बीवी का अपने शौहर को हम बिस्तरी से इनकार करना, अपने शौहर को अपने नज़दीक आने से इनकार करना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामिया सगीर में ये रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शौहर अपनी बीवी को बुलाए हम बिस्तरी के लिए तो औरत पर वाजिब है कि वह फौरन अपने शौहर की बात मान ले, माँ सवाए शरई उज़र के। शरई उज़र की वजह से बीवी इनकार कर सकती है, यानी ऐसी कोई शरई मजबूरी मसलन हैज़, माहवारी वगैरह हो तो वो अलग बात है। लेकिन अगर शरई उज़र नहीं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो औरत फौरन अपने शौहर की बात मान ले, ख्वाह वो ऊँट के कुजावे यानी ऊँट की वो सीट जिस पर बैठकर सवारी की जाती है पर ही क्यों ना बैठी हो। इस मामले को ख़वातीन जो बीवियां हैं, जो अपने शौहर को हक देना चाहती हैं, वो इस बात को मद्देनज़र रखें कि जब इस मामले में कोताही होती है तो इंसान दूसरी जगह अपनी ख्वाहिशात को पूरी करने जाता है और ये बात फिर बीवी बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसलिए शरीयत ने इस मामले की अहमियत बयान की है। दूसरी रवायत सही बुखारी की है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शौहर अपनी बीवी को हम बिस्तरी के लिए बुलाए और बीवी इनकार करते और शौहर अपनी बीवी से नाराज़गी की हालत में सो जाए तो जब तक वो नाराज़गी की हालत में सोता रहेगा फरिश्ते बीवी पर लानत भेजते रहेंगे। नाज़रीन, बीवी के लिए जायज़ नहीं कि वो बग़ैर किसी शरई उज़र के अपने खामन से अलहदा रहे और इसे इसका हक ना दे। इसके बारे में बहुत सी अहादीस वारिद हैं जिनमें इस औरत के लिए बहुत ही सख्त किस्म की वाइद बयान की गई है जो अपने खामन से दूर रहती है, जिनमें से ज़ैल में हम चंद एक का जिक्र करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत अपने मर्द का बिस्तर छोड़कर रात बसर करे तो इसके वापस आने तक फरिश्ते इस औरत पर लानत करते रहते हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ही बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, जो शख्स भी अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाए और उसकी बीवी आने से इनकार करते तो आसमान वाला इस पर नाराज रहता है हत्ता कि इसका खामद इससे राजी हो जाए। तलक बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब खामद अपनी बीवी को अपनी हाजत पूरी करने के लिए बुलाए तो उसे आना चाहिए, अगरचे वो तंदूर पर ही क्यों ना हो। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही सुनन तिरमिज़ी में इसे सही करार दिया। और जब औरत अपने खामन के साथ रात गुजारने और इसके बिस्तर में जाने से रुक जाए तो इसका हक नफ़का और तकसीम का हक भी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि नफ़का तो इस्तमता के बदले में है और ऐसी औरत को अपने खामन की नाफरमान कहा जाएगा। अल-बहूती का कहना है कि नशूस ये है कि औरत अपने खामद को अपने इस्तमता से मना करते या इसकी बात जिद होकर तस्लीम करे। मसलन जब वो इसे बुलाए तो हीलो हिज्जत से काम ले
یا پھر اس کی بات اس وقت تک تسلیم نہ کرے جب تک خاوند اسے مجبور نہیں کرتا، اور جب بیوی نافرمانی کرنے لگے تو اس کا نفقہ ختم ہو جاتا ہے، اس لیے کہ نفقہ تو اطاعت اور اپنے آپ کو خاوند کے سپرد کرنے کے عوض میں تھا۔ اور نشوز یہ ہے کہ بیوی پر جو خاوند کے حقوق میں سے واجب ہیں وہ ان میں خاوند کی نافرمانی کرنے لگے تو اسے نشوز کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی خاوند کے لیے یہ بیان کیا ہے کہ اسے بیوی کی نافرمانی کی حالت میں کیا کرنا چاہیے۔ اسی کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جن عورتوں کی نافرمانی اور بد دماغی کا تمہیں ڈر اور خدشہ ہو انہیں نصیحت کرو اور انہیں الگ بستروں پر چھوڑ دو اور انہیں مار کر سزا دو، پھر اگر وہ تمہاری بات تسلیم کر لیں تو ان پر کوئی راستہ تلاش نہ کرو، بے شک اللہ تعالیٰ بڑی بلندی اور بڑائی والا ہے۔ سورہ نساء۔ فقہائے رحم اللہ تعالیٰ کا کہنا ہے کہ اگر نافرمانی کرنے والی بیوی واعظ و نصیحت اور اسے بستر میں علیحدگی یعنی جب تک وہ اپنی نافرمانی پر قائم ہے اس سے اللہ تعالیٰ کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے انہیں الگ بستروں پر چھوڑ دو اور 3 دن تک کلام نہ کرنے دو، باوجود وہ اپنی نافرمانی پر مصر ہے تو اسے مار کی سزا دی جائے گی، لیکن مار میں سختی نہیں ہونی چاہیے، اور خاوند کے لیے اس حالت میں اسے طلاق دینا جائز ہے۔ المردادی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں بیوی کے برے اخلاق اور اس کی سوء معاشرت وغیرہ کے سبب سے ضرورت کے وقت طلاق دینا مباح ہے، اور اسی طرح اس سے تنگی ہونے اور غرض پوری نہ ہونے کے وقت ان کا کہنا ہے کہ اس حالت میں بغیر کسی اختلاف کے طلاق مباح ہے، اور اگر وہ آپ سے نفرت کرنے لگی اور آپ سے کراہت کرنے لگی ہے جس کا آپ حل نہیں نکال سکتے تو اس وقت طلاق دینا مستحب ہے، اس لیے کہ اس حالت میں نکاح باقی رکھنے سے بیوی کو نقصان ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نہ تو کسی کو نقصان دو اور نہ ہی خود نقصان اٹھاؤ، اور ایسی حالت میں طلاق دینے میں کوئی گناہ نہیں۔ اور آپ کی مالی مشکلات کے بارے میں گزارش یہ ہے کہ آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ ایسی عورت سے شادی کر لیں جو اپنا خرچہ خود برداشت کر سکتی ہو، یا پھر آپ کی کچھ مالی مصولیت سے ہی گزارے کرنے پر راضی ہو جائے، اور اسی طرح یہ بھی جائز ہے کہ آپ اپنی پہلی بیوی سے کچھ معاملات پر صلح کر لیں، اور بیوی کے لیے بھی جائز ہے کہ وہ اپنے کچھ حقوق خاوند کو چھوڑ دے جس میں نفقہ اور تقسیم وغیرہ شامل ہوں، تاکہ وہ اسے طلاق نہ دے اور اپنے پاس ہی رکھے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اور اگر عورت اپنے خاوند کی نافرمانی سے ڈرے یا پھر اسے اس کے اعراض کا ڈر ہو تو ان دونوں پر کوئی حرج نہیں کہ وہ صلح کر لیں، اور صلح کرنا ہی بہتر ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا فرمان ہے کہ یہ اس طرح ہے کہ عورت کسی شخص کے پاس ہو اور اس کا خاوند اسے طلاق دینا چاہے، وہ بیوی اسے کہے کہ مجھے اپنے پاس ہی رکھو اور طلاق نہ دو، مجھ پر نفقہ اور تقسیم میں تجھے آزادی ہے، اور اس لیے بھی کہ نفقہ بیوی کا حق ہے، تو جب بھی خاوند اور بیوی آپس میں صلح کر لیں اور بیوی اپنے اس پورے حق یا پھر اس میں کچھ حصے کو چھوڑ دے، یہ اس کے لیے جائز ہے، تو اس بنا پر جب وہ عورت جس سے شادی کرنا چاہے وہ اپنے نفقہ کے حق کو چھوڑ دے، وہ اس کے لیے جائز ہے۔